मेक्सिको के इस जजीरे पर हर तरफ घने दरख्तों में डॉल्स लटकती नजर आती हैं। जो विजिटर्स यहाँ घूमने के लिए आते हैं उन्हें डॉल्स की बेजान आंखें अपनी तरफ घूरती हुई महसूस होती हैं। बाज डॉल्स यहाँ पर पिछले 50 सालों से लटकी हुई हैं और उनमें से बाज के बाजू टूट चुके हैं और बाज की टांगें, कुछ के तो सर ही धड़ से अलहदा हो चुके हैं। ये बोसीदा डॉल्स दिन के उजाले में भी इंतहाई खौफनाक नजर आती हैं और रात के अंधेरों में तो इनकी दहशत का पूछिए ही मत। इस जजीरे पर हजारों की तादाद में ये डॉल्स किसने और क्यों लटकाएं, इसका जवाब जानकर आपको यकीन नहीं आएगा। ये सब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। नीले पानियों में घिरा सरसब्ज़ो शादाब जजीरा हम सब की ही एक ड्रीम प्लेस होती है। हम सभी अपनी जिंदगी के खूबसूरत लम्हात ऐसे खूबसूरत जजीरों पर गुजारना चाहते हैं, लेकिन कुछ जजीरे ऐसे भी होते हैं जहां रहना तो दूर की बात, हम उनके आस पास भी भटक नहीं सकते। ये जजीरे इतने खतरनाक होते हैं कि इन जगहों की हुकूमतों ने वहां सैरो तफरी की मुकम्मल पाबंदी लगा रखी है। आज की वीडियो में हम ऐसे ही 7 जजीरों के बारे में बात करेंगे। चलिए तो शुरू करते हैं। नंबर 1, नॉर्थ सेंटिनल आइलैंड, इंडिया के अंडमान जजायर में से एक जजीरा नॉर्थ सेंटिनल आइलैंड है। ये जजीरा देखने में तो बहुत खूबसूरत है लेकिन उतना ही खतरनाक भी है। इस जजीरे पर बसने वाले मुकामी कबीले का शुमार दुनिया के उन चंद आखिरी ग्रोहों में होता है जिनका बाहर की दुनिया से कोई राब्ता नहीं है। ये कबीला इंतहाई खौफनाक है और जजीरे पर बाहर से आए किसी भी इंसान को किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करता। जो भी इंसान इस जजीरे का रुख करता है वो उस पर तीरों से हमला करके उसे जख्मी कर देते हैं। इस जजीरे पर कितने ऐसे लोग हैं ये आज तक कोई नहीं जान सका। माहिरीन का मानना है कि इस जजीरे के लोगों को कोई बीमारी नहीं लगती और सारे के सारे लोग तंदुरुस्त हैं। इसकी वजह यह है कि इस जजीरे का बाहर की दुनिया से कोई ताल्लुक नहीं है, लिहाजा कोई भी बीमारी बाहर के लोगों से उनको नहीं लग सकती। कहा जाता है कि ये लोग इस जजीरे पर पिछले 60,000 सालों से रह रहे हैं। 2006 में कुछ मछेरों ने इस जजीरे पर जाने की कोशिश की लेकिन तीरों की बारिश ने उनको वापस जाने पर मजबूर कर दिया और उनमें से 2 मछेरे हलाक भी हो गए। 2018 में एक अमरीकी ईसाई मिशनरी ने भी इस जजीरे का रुख करने की कोशिश की ताकि इन जंगली कबाइलियों को तबलीग करके मसीही बनाया जा सके, लेकिन कबाइलियों ने उस पर हमला करके उसे हलाक कर दिया। इंडियन हुकूमत की तरफ से किसी भी बाहर के शख्स पर इस जजीरे में दाखिल होने पर पाबंदी है। नंबर 2, रामरी आइलैंड, म्यांमार। ये जजीरा म्यांमार के साहिल के करीब वाक़ है और मगरमच्छों की वजह से इंतहाई खतरनाक माना जाता है। जब दूसरी जंग अजीम का इख्तिताम हुआ तो जापानी फौजी आयरलैंड से होते हुए अपने घरों को जा रहे थे। वहीं अचानक उन पर इस जजीरे के मगरमच्छों ने हमला कर दिया। इस हमले में 1000 फौजियों में से सिर्फ 500 फौजी ही जिंदा बचे। मगरमच्छों ने 500 जापानी फौजियों को जिंदा खा लिया था। गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स के मुताबिक मगरमच्छों के हमलों में सबसे ज्यादा हलाकतें इस हमले में हुई। इतने बड़े पैमाने पर मगरमच्छों का इंसानों पर ऐसा हमला कभी भी नहीं हुआ। नंबर 3, स्नेक आइलैंड, ब्राजील के साहिल से 33 किलोमीटर दूर वाक़े इस जजीरे पर इंसानों का नहीं बल्कि खतरनाक जहरीले सांपों का राज है। इस जजीरे के हर स्क्वायर फुट पर एक अदद सांप पाया जाता है। ये जजीरा इस कदर खतरनाक है कि ब्राजील का कोई मुकामी शख्स इस पर जाने की हिम्मत नहीं करता। आखिरी शख्स जो इस जजीरे पर जा निकला वो एक मछेरा था जो चंद दिन बाद ही अपनी कश्ती में मुर्दा हालत में मिला। ब्राजीली हुकूमत ने भी इस जजीरे में दाखिले पर पाबंदी लगा रखी है। इस जजीरे का असल नाम इल्हा दा क्विमादा ग्रांडे है, लेकिन इसे आम तौर पर स्नेक आइलैंड यानी सांपों का जजीरा कहा जाता है। सांपों का जजीरा किसी दौर में ब्राजील के साथ ही जुड़ा होता था, लेकिन 10,000 साल पहले जब सतह समंदर बुलंद हुई तो सांपों का ये जजीरा ब्राजील की सरजमीन से अलहदा होकर एक जजीरे की सूरत इख्तियार कर गया। ये जजीरा फिलहाल गैर आबाद ही रहता है, लेकिन 1920 की दहाई के आखिर में यहाँ एक शख्स अपनी फैमिली के साथ लाइट हाउस में रहता था। लाइट हाउस का मकसद समंदर में सफर करने वाली कश्तियों को रास्ता दिखाना होता है। एक दिन जजीरे के सांप लाइट हाउस की खिड़कियों से दाखिल हुए और पूरी फैमिली को डस कर हलाक कर डाला। इस जजीरे पर सांपों की बहुत सी जहरीली और मोहलिक अक़साम पाई जाती हैं, लेकिन सबसे खतरनाक किस्म गोल्डन लेंस हेड स्नेक है। ये सांप दुनिया के सबसे जहरीले और खतरनाक सांपों में से एक है। सांपों की ये किस्म दुनिया में सिर्फ इसी जजीरे पर पाई जाती है।
یہ سانپ اس جزیرے پر تقریباً 2 سے 4 ہزار ہیں، جبکہ تمام اقسام کے سانپوں کی کل تعداد تقریباً 4,20,000 ہے۔ نمبر 4، دی آئی لینڈ آف دی ڈالز، میکسیکو۔ میکسیکو میں واقع پراسرار گڑیوں کا جزیرہ جنوں اور بھوتوں کی کسی خوفناک کہانی کا حصہ معلوم ہوتا ہے۔ اس جزیرے پر ہر طرف گھنے درختوں میں ڈالز لٹکتی نظر آتی ہیں جو یہاں آنے والوں کو اپنی طرف تیکھی نظروں کے ساتھ گھورتی محسوس ہوتی ہیں۔ اس جزیرے پر آنے والے کچھ سیاحوں کا کہنا ہے کہ انہیں سرگوشیاں بھی سنائی دیں اور تاریک جنگلوں میں چیخوں کی آوازیں بھی ان کا تعاقب کرتی رہیں۔ جہاں کی اکثر ڈالز تقریباً آدھی صدی پرانی ہے اور ان کی حالت بوسیدہ ہو کر انتہائی خوفناک ہو چکی ہے۔ مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ آدھی صدی پہلے جزیرے کے مالک جولین سنٹینا بریرا نے جزیرے کے ساحل پر ایک بچی کی لاش ڈوبی ہوئی پائی۔ لاش کے پاس ہی اسے ایک ڈال بھی تیرتی ہوئی ملی جو غالباً اس بچی کی تھی۔ جولین نے بچی کی روح کو خوش کرنے کے لیے اس ڈال کو ایک درخت کے ساتھ لٹکا دیا۔ اس کے بعد جولین کو اکثر اس بچی کی چیخیں سنائی دیتی اور کبھی کبھار وہ اپنی ڈال کو بھی پکارتی سنائی دیتی۔ جولین کو محسوس ہوتا کہ بچی اپنی ڈال مانگ رہی ہے۔ جولین نے بچی کی خواہش پوری کرنے کے لیے جزیرے پر ڈالز اکٹھی کرنا اور لٹکانا شروع کر دی۔ وہ کئی سال تک جزیرے پر ڈالز لے جاتا رہا اور انہیں ہر طرف درختوں پر لٹکاتا رہا تاکہ بچی کی روح جزیرے پر جدھر بھی جائے اسے ڈال مل جائے۔ 2001 میں جولین کی بھی اسی جزیرے پر موت ہو گئی اور حیرت انگیز طور پر اس کی لاش ایگزیکٹ اس جگہ پانی میں ڈوبی ہوئی ملی جہاں سے بچی کی لاش ڈوبی ملی تھی۔ نمبر 5، ڈیڈ مین آئی لینڈ، یونائیٹڈ کنگڈم۔ مردوں کا جزیرہ کہلانے والا یہ آئی لینڈ یونائیٹڈ کنگڈم میں واقع ہے۔ اس جزیرے کی دہشت کی وجہ جان کر یقیناً آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے۔ اس پورے جزیرے پر تقریباً 200 انسانوں کے ڈھانچے بکھرے پڑے ہیں۔ ریسرچرز کا ماننا ہے کہ یہ ان قیدیوں کے ڈھانچے ہیں جو کئی سال پہلے جیل والی کشتیوں میں کسی وبا کے پھیلنے سے مر گئے تھے۔ عموماً جب زیادہ تعداد میں لوگ مرتے ہیں تو سب کو ایک ساتھ ایک ہی جگہ دفنا دیا جاتا ہے۔ ان قیدیوں کو بھی ایک ہی جگہ دفنا دیا گیا تھا، لیکن کئی سال گزرنے کے بعد طوفان اور تیز ہواؤں کے نتیجے میں وہ ڈھانچے زمین سے باہر نکل کر پھیل گئے۔ نمبر 6، سٹرومبولی آئی لینڈ، اٹلی۔ اب جس جزیرے کے بارے میں آپ جاننے جا رہے ہیں وہ اٹلی کے قریب ٹیرینین سی میں واقع ہے۔ اس جزیرے پر 3 ایکٹیو وولکینوز ہیں۔ ایکٹیو وولکینو کا مطلب ایسی وولکینو ہوتا ہے جس کے اندر لاوا ابل رہا ہوتا ہے اور وہ کسی بھی وقت امڑ کر باہر آ سکتا ہے۔ یہ لاوا اتنی مقدار میں ہوتا ہے کہ میلوں دور سے بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ ان وولکینوز میں سے لاوا نکلنا کوئی موجودہ دور کا واقعہ نہیں بلکہ اس کو نکلتے ہوئے 2000 سال ہو چکے ہیں اور یہ رکنے کا نام ہی نہیں لے رہا۔ بہت سے لوگوں نے اس جزیرے کو فتح کرنے کی کوشش کی لیکن کوئی بھی اس وولکینو کی دہشت کے آگے ٹک نہیں سکا اور ان کو ہر بار ہار ماننی پڑی۔ 2019 میں ایک ہائیکر نے یہاں جانے کی کوشش کی تھی لیکن اس دن کے بعد اس کا کوئی پتہ نہیں چلا۔ نمبر 7، فیرالون آئی لینڈز، یونائیٹڈ اسٹیٹس۔ اب چلتے ہیں ایک ایسے خطرناک جزیرے کی طرف جو امریکہ کی اسٹیٹ کیلیفورنیا سے صرف 20 میل کی دوری پر ہے۔ اس جزیرے کو ڈیولز ٹیتھ کے نام سے بھی جانا جاتا ہے کیونکہ اس جزیرے کی پہاڑیوں کی شکل شارک کے خطرناک دانتوں جیسی ہے۔ اس جزیرے کے ارد گرد کے پانی میں اتنی بڑی تعداد میں شارک پائی جاتی ہیں کہ ڈر کے مارے کوئی اس کے آس پاس بھی نہیں بھٹکتا۔ اس جزیرے کے خطرناک ہونے کی ایک اور وجہ بھی ہے، وہ یہ کہ 1946 سے لے کر 1970 تک اس جزیرے کے گرد پانی میں ریڈیو ایکٹیو ویسٹ کے 47,500 ڈرم ڈالے گئے تھے۔ نیوکلیئر تجربات کرنے کے بعد جو ویسٹ بچا تھا اسے سائنسدانوں نے یہاں کے پانی میں پھینک دیا تھا۔ اس وقت کے بعد سے یہ پانی اتنا زہریلا ہو چکا ہے کہ اگر آپ اس پانی کے قریب بھی جائیں تو آپ کی موت واقع ہو سکتی ہے۔ ناظرین، مجھے امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اپنے تاثرات سے آگاہ کرنے کے لیے نیچے کومنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔